अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों कैसे हैं आप। प्यारे बच्चों, ये कहानी है उमैर की। उमैर एक दफ्तर में मामूली क्लर्क था। इसकी माहाना आमदनी इतनी कम थी कि मुश्किल से इसका घर का खर्चा चलता था। उमैर की जो बीवी थी बच्चों, वो बहुत ही फजूल खर्च थी, आमदनी से ज्यादा खर्च करती थी और उमैर इसकी वजह से बहुत परेशान रहता था। घर में अक्सर दोनों मियाँ बीवी की इस बात से बहुत लड़ाई होती। उमैर की बीवी शाइस्ता का इस बात पे कोई असर नहीं था कि घर में आमदन कम है और वो खर्च कम करे। लेकिन बच्चों, शाइस्ता की एक ही रट थी कि तुम आमदनी बढ़ा लो, इसमें मेरा कोई मसला नहीं। और उमैर बेचारा खामोश हो जाता। उमैर सारा दिन दफ्तर से थक हार कर जब घर वापस आता तो हर बात में उसकी और उसकी बीवी की आपस में लड़ाई चलती रहती। उमैर हर वक्त ये सोचता वो आमदनी कैसे बढ़ाए, लेकिन बच्चों वो रिश्वत हरगिज नहीं लेना चाहता था क्योंकि उसके दिल में अल्लाह का बहुत खौफ था। और शाइस्ता दिन ब दिन लोगों से कर्ज लेती, जैसे ही नई तनख्वाह आती उससे ज्यादा उनके ऊपर कर्ज होता। और बच्चों, शाइस्ता ऐसी ऐसी चीजें घर के लिए खरीद लेती थी जिनके बगैर गुजारा बहुत आसानी से हो सकता था। उमैर शाइस्ता को अक्सर ये बात समझाता, फजूल खर्च इंसान शैतान का भाई है, लेकिन शाइस्ता पे इन बातों का कोई असर ना होता, बल्कि और ज्यादा शिद्दत से दोनों में लड़ाई हो जाती। एक दिन उमैर दफ्तर में काम कर रहा था कि उसके पास उसका एक कुलीग आकर बैठ गया और बड़े ही राज से उमैर से कहने लगा कि यार, मैं जानता हूँ तुम आजकल बहुत परेशान हो और मैं चाहता हूँ कि तुम्हारी परेशानी खत्म हो जाए। उमैर ने बड़े हैरान होकर अपने दोस्त मुनीर की तरफ देखा और पूछा, क्या मतलब, क्या कहना चाहते हो? मैं तुम्हें एक बात बताता हूँ, वादा करो तुम किसी से नहीं कहोगे। उमैर बड़ा परेशान हुआ कि पता नहीं मेरा दोस्त क्या कहने वाला है। उसने उसकी तरफ देखा तो कहा, अच्छा तुम परेशान ना हो, मैं किसी से बात नहीं करता, बताओ कि क्या बात है। मुनीर कहने लगा, यार मैं जानता हूँ तुम आजकल बहुत परेशान रहते हो, तुम्हारे घर के मसले मसाइल बहुत ज्यादा है, भाभी लड़ती झगड़ती हैं क्योंकि तुम्हारी आमदन इतनी नहीं है। मुनीर ने उसकी तरफ देखा और उमैर ने भी उसकी तरफ देख के कहा, तुम्हें कैसे मालूम? उसने कहा, यार मैं सब जानता हूँ, भाभी थोड़े खुले हाथ की हैं और तुम चाहते हो कि तुम कुछ ऐसा करो कि घर के खर्चे भी पूरे हो जाएं और हर माह कर्ज भी न चढ़े। उमैर बड़ा हैरान हुआ और उसकी तरफ देखा और पूछा, यार ऐसा क्या करूं कि मेरे हालात बेहतर हो जाएं? तो बच्चों, मुनीर ने क्या कहा? मुनीर ने उसको कहा कि ठीक है, ऑफिस के अंदर जो फाइलें हैं उसमें थोड़ी सी रद्द बदल करो तो हर माह अच्छे खासे पैसे कमा सकते हो। मुनीर ने उसको कहा कि तुम्हारे पास अनवर एंड कंपनी की एक फाइल पड़ी है, इसमें से एक कागज निकाल कर दूसरे कागज उस फाइल में तुमने लगा देना है, इसके बदले में तुम्हें पूरे 3000 रुपया मिलेगा। ये कोई मुश्किल काम नहीं और फिर किसी को पता भी नहीं चलेगा। मगर बच्चों, उमैर एक अच्छा इंसान था। उमैर मुनीर की बात सुनकर बहुत घबरा गया और उसने कहा, नहीं मुनीर, ये तो बड़ी बददियानती है। मुनीर ने उसको कहा, छोड़ो यार, ईमानदारी की क्या बातें करते हो? अगर तुम्हारे घर में सुकून नहीं, 2 वक्त की रोटी नहीं, तो क्या करोगे ईमानदारी को? पैसा बहुत बड़ी ताकत है, अगर तुम्हारे पास पैसा है तो सब कुछ है। मुनीर ने अच्छी खासी बच्चों से तकरीर सुना दी जैसे। उमैर थोड़ी देर तो खामोश रहा, लेकिन फिर उमैर ने कहा कि यार, चाहता तो मैं भी यही हूँ कि आसाइशें मेरी भी जिंदगी में हों, मगर मैं हराम की कमाई नहीं करना चाहता। यार, हराम की कमाई में कोई बरकत नहीं होती। हलाल अगर हम थोड़ा सा भी कमाएं तो उसमें बरकत होती है, हराम की कमाई में वो मज़ा कहाँ, मैं इसी में खुश हूँ। मुनीर ने इसका हाथ पकड़कर दबाते हुए कहा, यार तुम बहुत डरपोक हो, बुज़दिल हो और इसीलिए तुम्हारे दिल में डर और खौफ है, इससे अपने दिल से निकालो। बच्चों, उमैर की सोच पे शैतान ने अपना गलबा कर लिया और उमैर भी सोचने लगा, ईमानदारी ने मुझे क्या दिया है? 2 वक्त की बड़ी मुश्किल से रोटी पूरी होती है और कोई अपनी खास जरूरत भी हम पूरी नहीं कर पाते। बच्चों, उमैर बहुत देर सोचता रहा, अपनी टेबल की तरफ गौर से देखता रहा और यही सोचता रहा कि अगर मैं ये काम करूं तो दुनिया में तो मैं कामयाब हो जाऊंगा, लेकिन मेरी आखिरत बहुत बुरी हो जाएगी। लेकिन बच्चों, वो अपनी तंगदस्ती की वजह से भी बहुत परेशान था और मुनीर भी उसे मुसलसल वर्गला रहा था। बच्चों, आखिर
منیر نے اس کو کہا کہ یار تم ہمت کیوں نہیں کرتے، اپنے گھر کی طرف دیکھو، اپنی ضروریات کی طرف دیکھو، اس سے تمہارے گھر کے سارے مسئلے بھی حل ہو جائیں گے اور تمہاری بیوی بھی تم سے خوش رہے گی۔ تو بچوں، منیر نے اپنی جیب سے کاغذ نکالا اور عمیر کو دے دیا، اور عمیر اس کاغذ کو پڑھنے لگا۔ جیسے جیسے عمیر اس کاغذ کو پڑھنے لگا تو بچوں عمیر بہت زیادہ پریشان ہوا اور منیر کی طرف دیکھ کے کہا کہ یار اس کمپنی کے کاغذ پر جو ریٹ لکھے ہیں وہ ریٹ کافی کم ہیں، اور جس کاغذ پر تم نے یہ ریٹ لکھے ہیں وہ بہت زیادہ ہیں۔ عمیر نے جواب دیا، یار ایسا نہ کرواؤ، میرا دل نہیں مانتا ایسا کچھ کرنے کو۔ بچوں، منیر نے عمیر کو پھر بہت سمجھایا اور اپنی جیب سے اسے 3000 روپیہ بھی نکال کر دیا، لیکن عمیر کے ہاتھ بہت کانپ رہے تھے، وہ بہت ڈر رہا تھا بچوں، کیونکہ آج سے پہلے اس نے کبھی کوئی غلط کام نہیں کیا۔ لیکن پیسے ہی دیکھتے ہی عمیر کی آنکھوں میں بھی لالچ اتر آئی، اس نے وہ پیسے لے کر اپنی جیب میں رکھ لیے۔ تو بچوں، عمیر نے وہ کاغذ لے کر اپنی ٹیبل کی دراز میں رکھ دیا، اور اس کے دماغ میں مسلسل یہی سوچ چلتی رہی کہ آیا کہ میں نے پیسے لے کر اچھا کیا ہے کہ نہیں۔ یہی سوچ آتی کہ میں صبح منیر کو پیسے واپس کر دوں گا، میں نہیں رکھوں گا، یہ سراسر بے ایمانی ہے۔ اسی طرح کی پریشانی کرتے کرتے بچوں وہ اپنے گھر چلا گیا۔ گھر گیا تو اس کے گھر میں وہی حالات تھے، عمیر کی بیوی اسی طرح اس سے لڑائی جھگڑا کر رہی تھی۔ عمیر بہت پریشان تھا بچوں۔ عمیر سیدھا اپنے کمرے میں چلا گیا، چارپائی پر جا کے لیٹ گیا۔ بیوی اس کے پیچھے پیچھے آتی رہی اور اس سے جلدی کٹی باتیں کرتی رہی۔ عمیر چارپائی پر غصے سے کروٹ بدل کر بچوں لیٹ گیا، لیکن عمیر کے دماغ میں مسلسل ان پیسوں اور اس کاغذ کے ہی بارے میں مسلسل سوچ چل رہی تھی کہ وہ کچھ غلط ہی کر رہا ہے۔ تھوڑی دیر بعد اس کی بیوی شائستہ کمرے میں آئی اور اسے کہنے لگی کہ آ جاؤ کھانا کھا لو۔ عمیر نے غصے سے کہا، میں نہیں کھانا چاہتا، مجھے بھوک نہیں ہے، تم کھا لو۔ تو شائستہ بچوں غصے سے کمرے سے نکل گئی۔ عمیر ایک دفعہ پھر اپنے خیالات میں گم ہو گیا۔ اے اللہ، مجھے سکون عطا فرما، مجھے اس پریشانی سے نکال دے۔ میں جانتا ہوں کہ فضول خرچی اچھی نہیں، بلکہ فضول خرچ لوگ تو شیطان کے بھائی ہوتے ہیں۔ اے اللہ، مجھے شیطان کا بھائی بننے سے بچا، میری بیوی کو بھی سیدھا راستہ دکھا۔ بچوں، عمیر اللہ سے مسلسل دعائیں مانگتا رہا اور دعا مانگتے مانگتے وہ سو گیا، اور اگلے دن جب وہ صبح اٹھا تو وہ بڑا ہی پرسکون تھا، کیونکہ اللہ نے اس کو سیدھا راستہ دکھا دیا تھا۔ بچوں، وہ ناشتہ کر کے اپنے آفس چلا گیا۔ وہاں جب منیر سے اس کی ملاقات ہوئی تو منیر نے اس کو کہا، عمیر آج فائل تم نے MD کو دینی ہے۔ تو عمیر نے منیر سے کہا کہ میری طرف آؤ۔ جب منیر اس کی ٹیبل کے قریب گیا تو بچوں اس نے کاغذ اور وہ 3000 روپے نکال کر اس کے ہاتھ میں دے دیے جو منیر نے اسے دیے تھے۔ عمیر نے کہا کہ یار میں یہ کام نہیں کر سکتا، اللہ نے مجھے سیدھا راستہ دکھا دیا ہے، یہ لو اپنے پیسے اور اپنے پاس رکھ لو۔ عمیر نے اطمینان سے کہا۔ منیر حیرت سے اسے دیکھتا ہوا کھڑا ہو گیا اور عمیر نے اطمینان سے سکون کی سانس لی۔ تو بچوں اس کے چہرے پہ بہت سکون تھا، کیونکہ وہ ایمانداری کے علاوہ دوسرا کوئی کام نہیں کر سکتا تھا۔ بچوں، ہمیں بھی اپنی زندگی میں نیکی کی طرف قدم بڑھانا چاہیے، نہ کہ شیطان کے راستے کی طرف۔ تو ملیں گے بچوں آپ سے اگلی کہانی میں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔